खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए। मैं शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावन ने मुझे मौका दिया कि मैं आपके साथ आज खुदावन की जो नरसिंगों की ईद है उसको सेलिब्रेट करूं और खुदावन को मुबारक कहूं कि खुदावन ने मौका दिया कि हम जिंदों की ज़मीन पर हैं और हम ये दिन देख रहे हैं और हम इन प्रोफेसीज के डेज में से गुजरे हैं। आमीन। हम देखते हैं कि जो खुदावन के पाक कलाम में जो नरसिंगों की ईद है वो कितनी इम्पॉर्टेंट है और वो कितनी मायने रखती है, क्योंकि देखें हम इस दुनिया में रहते हुए हम दुनियावी कैलेंडर को फॉलो करते हैं, इसी तरह खुदावन यीशु मसीह में रहते हुए हमने खुदावन के कैलेंडर को फॉलो करना है। हम देखते हैं किस तरीके से दिन ब दिन अगर आप न्यूज़ को फॉलो करें तो आपको खुदावन का कलाम, उसकी प्रोफेसीज और दुनिया के हालात आपको बताते हैं कि खुदावन का कलाम पूरा हो रहा है। आमीन। अभी पूरा कलाम पूरा नहीं हुआ बल्कि खुदावन के कलाम की काफ़ी प्रोफेसीज जो हैं वो पूरी हो रही हैं। आमीन। और हम देखते हैं इसी तरीके से जो नरसिंगे हैं वो खुदावन के कलाम में एक बहुत बड़ा रोल रखते हैं। एक बहुत बड़ी ईद है ये, हालेलुया। जब यीशु मसीह आएंगे तो हम इस ईद में शामिल होंगे और हम खुदावन का वेट कर रहे हैं। खुदावन की जो दुल्हन है वो तैयारी में है और हम देखते हैं खुदावन के पाक कलाम में जो मुकाशफा है वो नरसिंगों की ईद जो आने वाली ईद है प्रोफेसी से भरा है कि खुदावन के कलाम में जब नरसिंगे बजाए जाते थे तो लोगों को खुदावन के घर में आने की दावत दी जाती थी। आपको भी मैं एग्जांपल दूंगी कि जिस तरह आप रात को जब सोते हैं तो आप अपनी घड़ी को अलार्म लगाते हैं ताकि सुबह जब अलार्म बजे तो आप टाइम पे उठ जाएं। इसी तरीके से नरसिंगा जो है एक अलार्म है, खुदावन का तरीकाकार है बुलाने का। नरसिंगे जंगों में बजाए जाते थे, खुदावन के घर में कॉल करने के लिए बजाए जाते थे। हम देखते हैं मुकाशफा 8 बाब उसकी पहली आयत में खुदावन के हजूर जो उसके फरिश्ते हैं 7 फरिश्ते वो नरसिंगों को लेकर खड़े हैं और वो वेट कर रहे हैं कि कब खुदावन की तरफ से कहा जाए और वो इस नरसिंगों को फूंके। आमीन। बुक ऑफ रेवोल्यूशन चैप्टर 8 वर्स 2। जब उसने 7वीं मोहर खोली तो आधा घंटे के करीब आसमान पे खामोशी रही और मैंने इन 7 फरिश्तों को देखा जो खुदा के सामने खड़े रहते और इन्हें 7 नरसिंगे दिए गए। आमीन, हालेलुया। आपने देखा यहाँ पर कि खुदावन के 7 फरिश्ते खुदावन के नरसिंगों को लेकर खड़े हैं और वो तैयारी में हैं, वो वेट कर रहे हैं। इसी तरीके से इसकी वर्स 6 में और वो 7 फरिश्ते जिनके पास वो 7 नरसिंगे थे फूंकने को तैयार हुए और जब पहले नरसिंगा फूंका तो खून मिला हुए ओले और आग और पैदा हुई। आमीन। इसी तरीके से चैप्टर 9 बुक ऑफ रेवोल्यूशन। और जब 5वें फरिश्ते ने नरसिंगा फूंका तो मैंने आसमान से ज़मीन पर एक सितारा गिरा हुआ देखा। इसकी चैप्टर 9 की वर्स 12 और 13। और जब 6ठा फरिश्ते ने नरसिंगा फूंका तो मैंने इस सुनहरगाह के सींगों में से जो खुदा के सामने है ऐसी आवाज़ सुनी। आमीन। आप अगर ये पूरे चैप्टर को पढ़े तो आपको जगह जगह खुदावन के फरिश्ते नरसिंगे बजाते हुए नजर आएंगे। आमीन। और इसी तरीके से चैप्टर 11 उसकी वर्स 15। और जब 7वें फरिश्ते ने नरसिंगा फूंका तो आसमान पर बड़ी आवाज़ इस मजमून की पैदा हुई कि दुनिया की बादशाही हमारे खुदावन और उसके मसीह की होगी और वो अब्दुल आबाद बादशाही करेगा। आमीन। करेगा मीन्स ये फ्यूचर की बात हो रही है और अभी जो है हम तैयारी कर रहे हैं, हम फ्यूचर की तैयारी कर रहे हैं। आमीन। और हम खुदावन के आने की तैयारी कर रहे हैं, हम उस ज़ियाफत की तैयारी कर रहे हैं जब खुदावन हमें उसमें लेकर जाएगा, खुदावन हमें अपने घर में लेकर जाएगा। प्रेज द लॉर्ड। हम खुदावन के आने की तैयारी में हैं और हम देखते हैं कि खुदावन के कलाम में आप मेरे साथ निकालें पहले उसका 15 बाब उसकी वर्स 50 और 54।
اے بھائیوں، میرا مطلب یہ ہے کہ گوشت اور خون خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہو سکتے اور نہ فنا بقا کے وارث ہو سکتی ہے۔ دیکھو، میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں، ہم سب تو نہیں سوئیں گے مگر سب بدل جائیں گے، اور یہ ایک دم میں، ایک پل میں، پچھلا نرسنگا پھونکتے ہی ہوگا، کیونکہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور مردے غیر فانی حالت میں اٹھیں گے اور ہم بدل جائیں گے۔ آمین۔ دیکھیں، یہاں پہ فیوچر کی بات ہو رہی ہے کہ جیسے ہی نرسنگا پھونکا جائے گا، یعنی خداوند نے کلام پوشیدگی میں نہیں کیا، خداوند نے آپ کو کنفیوژن میں نہیں رکھا۔ خداوند کہہ رہا ہے کہ جیسے ہی نرسنگا پھونکا جائے گا، یعنی ابھی نرسنگا پھونکا نہیں گیا لیکن پھونکا جائے گا۔ تو خداوند کا کلام بہت واضح ہے، بہت کلیئر ہے۔ آپ خداوند کے کلام کو جب کھولتے ہیں اور اس کو پڑھتے ہیں تو آپ کو جگہ جگہ نرسنگوں کی عید کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ خداوند کا کلام بھرا پڑا ہے نرسنگوں سے۔ اگر میں یہاں پہ ان ورسز کو پڑھنا چاہوں تو میری آڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن میں آپ کو کچھ حوالے دوں گی کہ جب آپ اس کو پڑھیں تو آپ کو برکت ملے گی۔ اسی طریقے سے ہم سام 81 کو بھی پڑھیں تو یہاں پہ خداوند کا جو بندہ ہے فرماتا ہے، امیر مغنی کے لیے گیت کے سر پر آصف کا مزمور۔ آمین۔ خدا کے حضور جو ہماری قوت ہے، بلند آواز سے گاؤ۔ یعقوب کے خدا کے حضور خوشی کا نعرہ مارو، نغمے چھیڑو، چھیڑوار اور دف لاؤ، اور دل نواز ستار اور بربط نے چاند اور پورے چاند کے وقت ہماری عید کے دن نرسنگا پھونکو، کیونکہ یہ اسرائیل کے لیے آہن اور یعقوب کے خدا کا حکم ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ یعقوب کے خدا کا حکم ہے، اسرائیل کا یہ آہن ہے۔ آپ اگر اسرائیل کے گھر میں شامل ہونا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اسرائیل کے گھرانے کی جو برکتیں ہیں وہ ملیں، تو آپ کو ان کے آئین، ان کے قانون اور جو خداوند نے دیے ہیں، یہ کسی یہودی کے یا کسی انسان کے نہیں بلکہ خداوند کے قانون ہیں۔ خداوند نے اس کلام میں ہمیں حکم دیا ہے، یعقوب کے خدا کا یہ حکم ہے۔ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں اور آپ اس برکت کو ریسیو کر سکتے ہیں کہ یہ برکت جو نرسنگوں کی عید ہے کتنی امپورٹنٹ ہے۔ ہم بک آف ایکسوڈس چیپٹر 19 ورس 16، بک آف نمبرز چیپٹر 10 ورس 2 to 10، ریولوشن 11 اس کی ورس 15 to 19، پہلا تسلیکیوں 4 باب 13 سے 18، پہلا کرنتھیوں 15 سے 50، اور بک آف جوئل چیپٹر 2 ورس 1 to 2، بک آف لیویٹکس چیپٹر 23 ورس 23، سام 81 ورس 1 to 5، لیویٹکس چیپٹر 25 ورس 9، میتھیو چیپٹر 24 اس کی ورس 30 to 31 اینڈ ورس 46 to 51۔ ایمین۔ مینس کہ یہ ایک بہت لمبی لسٹ ہے کہ اگر ہم اس کو پڑھیں تو ہمیں بہت ٹائم لگے گا، لیکن میں نے آپ کو حوالے دیے ہیں، یہ سب نرسنگوں کی عید کے بارے میں ہمیں بتاتے ہیں، یعنی ہمیں نئے عہد نامے اور پرانے عہد نامے دونوں میں خداوند نے بتایا ہے۔ اور جو بک آف ریولوشن ہے، مکاشفہ کی کتاب ہے، وہ نرسنگوں کی عید سے بھری پڑی ہے۔ اس لیے آج میں خداوند کا شکر کرتی ہوں کہ خداوند نے مجھے موقع دیا، کہ خداوند نے مجھے زندوں کی زمین پہ رکھا اور اس عید میں شامل کیا۔ خداوند نے اپنے فیوچر میں، اپنے پاسٹ میں اور اپنے پریزنٹ میں مجھے یہ موقع دیا، اور خداوند نے مجھے یہ سکھایا کہ میں اس کو سیکھوں اور آگے اس کو ڈیلیور کروں۔ آمین۔ آپ اس کو سیلیبریٹ کریں، اپنے فیملی کے ساتھ بیٹھ کے گیت گائیں، اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے تیاری کریں کہ یسوع مسیح آنے والے ہیں، یسوع مسیح کی آمد بہت قریب ہے، اور خداوند کا جب نرسنگا بجایا جائے گا تو ہم نے دعا کرنی ہے کہ ہمیں خداوند اپنے گھر میں شامل کرے، جو جگہ خداوند نے ہمارے لیے تیار کی ہے۔ ہم خداوند یسوع مسیح ناصری کی دلہن ہے اور ہم نے تیاری کرنی ہے۔ آمین۔ خداوند کی نرسنگوں کی عید مبارک ہو۔ گاڈ بلیس یو ان جیسس نیم، آمین۔